दोस्तों, एक घना जंगल था जहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई और बकरी ने अपने बच्चों को ये हिदायत दी थी कि बेटा, ये जो गार है जहाँ हम रहते हैं, यहाँ से तुम बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है कि इस जंगल में बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे बच्चों को खा जाता है। इस तरह उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा समझा दिया, जैसे एक माँ समझाती है, और उनसे अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो तो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना ढूंढने में, तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में था, भूखा था, ललचाई नजरों से देख रहा था, और उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नुकीले दांत निकालकर उन बकरी के दोनों बच्चों को पकड़ लिया और उनको खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं थे, लेकिन उनकी हड्डियां पड़ी हुई थी। बकरी समझ गई, तड़प कर रह गई। वो क्या कहती, फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया था। बकरी रोती रही, आसमान की तरफ देखती रही और कहती रही, ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे ले लिए गए। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, मगर मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन उस शेर ने बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत आ गई, लेकिन अल्लाह पाक ने अब उस बकरी से दोबारा इम्तिहान लेना था। बकरी की फितरत क्या है। एक बार बकरी उदास बैठी थी और सोच रही थी कि क्या करूं, मेरे बच्चे तो नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हो। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती चलती जा रही थी कि अचानक उसको किसी के कर्राहने की आवाज आई, जैसे कोई दर्द में तड़प रहा है और कह रहा है कि मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नजर दौड़ाई तो उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा सा था, ऐसा लगता था जैसे अभी अभी पैदा हुआ है और चलने फिरने के काबिल नहीं है। वो बीमार लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार में देखकर नजरअंदाज कर लिया, उससे नजरें चुरा ली कि मैं उसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा, और एक शेर ने ही मेरे दोनों बच्चों को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नजरअंदाज करके जा रही थी कि एकदम से उसके दिल में ख्याल आया कि शेर ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती हो। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है, और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी माँ का तो बच्चा होगा। बस ये ख्याल दिल में आना था, उस बकरी को शेर के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई कि ये बहुत भूखा है और कोई भी इसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिला दिया। उतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने गार में उसको रख कर वहां से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेले मर ना जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा कि शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं अपने घर चली जाती हूँ। लेकिन फिर बकरी को उस पर रहम आ गया कि इस शेर के माँ बाप ना जाने कहाँ है, ये बेचारा अकेले में घबराएगा, कहीं ये बच्चा किसी शिकारी का निशाना ही ना बन जाए। चुनांचे बकरी उसे अपने घर ले आई। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वो उसकी माँ बन गई थी, पालने वाली माँ बन गई थी। बड़े प्यार से उसने उसको पालना शुरू कर दिया और बहुत मोहब्बत उससे करती, सीने से लगाए रखती। अब अल्लाह ताला ने बकरी को उसके बच्चे भी दे दिए, यानी बकरी के बच्चे पैदा हुए। लेकिन उसने अपने बच्चों में और शेर के बच्चे में कोई फ़र्क नहीं किया, बल्कि उसी तरह प्यार करती रही। वो शेर का बच्चा यही समझ रहा था कि ये बकरी मेरी माँ है, और माँ समझकर उसके साथ रहता रहा। शेर बड़ा हो गया और बकरी बूढ़ी हो चुकी थी। बकरी के दिल में अक्सर ये डर आता रहता था, उसको खौफ आ जाता था कि मैंने अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए एक माँ बनकर इस शेर को पाला है। लेकिन इसको बचपन में ये बात मालूम नहीं थी। जब ये जवान होगा तो इसे ये मालूम होगा कि मैं बकरी हूँ
اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہی ہے، اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہی ہے۔ بکری سوچتی تو کیا یہ مجھے بھی کھا لے گا، میرے بچوں کو بھی کھا لے گا؟ اللہ پاک سے دعا کرتی، یا اللہ تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر پالا ہے، اس کا کوئی نہیں تھا، اے اللہ تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دینا۔ شیر اب جوان ہو چکا تھا، بکری کا بہت خیال رکھتا تھا۔ بکری سے کہتا تھا تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو میرے چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں میں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اس کو بہت دعا دیتی تھی۔ اللہ پاک کی آپ شان کریمی دیکھیے، محبت کا آپ یہاں پر اثر دیکھیے کہ ایک بار وہی بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے آس پاس اس کے بچے بھی کھیل رہے تھے۔ اچانک وہاں پر ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر جو جوان شیر تھا جسے بکری نے پالا تھا وہ سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ شیر کہنے لگا تم میرے ساتھی ہو، تم میرے جیسے ہو، دیکھو ہمارا کام ان بکریوں کو اور ان کے بچوں کو کھانا ہے، یہ ہماری خوراک ہے۔ تو جسے بکری نے پالا تھا وہ شیر کہنے لگا تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ جس وقت میں چھوٹا تھا میرا کوئی نہیں تھا تو اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی تھی، اس نے مجھے بچوں کی طرح پالا ہے، اور اب جب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا میں اس کو کھا لوں گا یا تمہیں کھانے دوں گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، اور اس کو تو کیا اس کے بچوں کو بھی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ یہاں کا کوئی جنگلی جانور ان کے گھر کو نہیں اجاڑ سکتا، میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں پر مامور کیا گیا ہوں۔ جو شیر حملہ کرنے آیا تھا وہ گرانے لگا اور کہنے لگا تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر۔ اس نے کہا تو اپنا پیٹ بھرنے آیا ہے، پینے کھانے آیا ہے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، اور اس پر جھپٹا مارا اور اپنے نکیلے پنجے اس کی گردن پر لگا دیے، اپنے دانتوں سے اس کی گردن دبا دی اور اسے مارتے ہوئے کہنے لگا میں تجھے ختم کروں گا، تو اس بکری کا جسے میں ماں سمجھتا ہوں اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ اور پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور بکری کہہ رہی تھی اے میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین رکھتے ہوئے ہی اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا۔ تو دوستو اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا، اور وہ شیر اس کا بچہ بن کر رہ گیا، اس کا بیٹا بن کر رہ گیا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔